बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, खबरें तो बहुत हैं। आज चीफ जस्टिस साहब का पहला दिन था ऑफिस में और उनके आते ही पटिशनों की बारिश शुरू हो गई। उनका जो होना है वो देखा जाएगा, लेकिन जो लोग पटिशनें दायर करने को बहुत मचल रहे हैं उनसे 10 बस्ता मैं कमज़ोर सा आदमी यही दरख्वास्त करूंगा कि जो आईनी और कानूनी मसाइल इनमें फ़र्क रखें। आईनी मसाइल जो हैं उन्हें सियासतदान खुद हल करें, उसका फोरम है पार्लियामेंट, और उनके कंधों पर इतना बोझ न डालें। ये न हो कि जो सियासतदान का काम है, जो इंतजामिया का काम है, जो मुकन्ना का काम है, और आखिर में कोई ऐसा भी हो कि जो काम मीडिया को करना चाहिए, हम चीफ जस्टिस को एक चिट्ठी लिख दिया करें कि सरकार ये ज़रा हमारी मदद करें। गुड गवर्नेंस, आइन को ठीक करना, बैठना, ये सियासतदानों की जिम्मेदारी है। उन्हें आइन की तशरीह करने दें, उन्हें कानून को, रूल ऑफ लॉ को लाने दें और सियासी मसाइल को उन फोरम्स पर हल करें जहां अच्छा, मैं कुछ अर्ज करूं इस बारे में? हुक्म। यानी आपकी तरफ से कोई जान की अमान? जान की अमान नहीं, मैं ये कहता हूं कि देखें 3, 4, 5 चीजें तो इंतहाई जरूरी हैं, लेकिन मसलन जैसे आर्टिकल 6 पार्लियामेंट में करना है। आर्टिकल 6 में लिखा हुआ है वो बेसिक पार्लियामेंट है। मैं ये कहता हूँ ना कि वो आखिर कोई तो उसके खिलाफ पिटीशन दे, जैसे एक पिटीशन आई है मेरे पार्लियामेंट आर्टिकल। अच्छा चले जी, आर्टिकल 6 पार्लियामेंट ही करे, वो पार्लियामेंट ही करे। उसके अंदर लिखा हुआ है। बाकी जितने भी मामलात है ना, NRO है, बाकी बेशुमार मामलात, वो जो PCO जजेस का मामला है, मैं ये कहता हूँ कि जल्दी ना करें, ये जरूर करें। ये पाकिस्तान के लोगों के ऊपर एहसान होगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कि वंस फॉर ऑल इन मैटर्स को जो है वो डिस्पोज ऑफ करें, लेकिन इतनी जल्दी ना करें कि खुदा न खास्ता जो है कि अभी हम उठने भी ना पाएं। वो कहता है उड़ने भी ना पाए तो गिरफ्तार हम हुए। अभी इनको चलने दें, सोचें, समझें, देखें प्रॉपर वक्त क्या। चीफ जस्टिस पहले दीगर मामलात हैं, लोगों की एक्सपेक्टेशन है, लेकिन जल्दबाज ग्रुप जो है वो उनको वहां पर जरूर करें, बड़े बड़े मामला जरूर करें, कोर्ट के अंदर ले आए, लेकिन इतनी जल्दी में नहीं। एक और बात, अगर हम यानी प्रोग्राम आज का नॉर्मल टाइप का होता, यूजुअल टाइप का होता, तो मैं जरूर करता। कल वजीर आजम साहब गए मियां नवाज शरीफ साहब के पास, फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा मैं जोश की नहीं होश की बात करूंगा, और महसूस ये हो रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता राह हमवार हो रही है जनाब शहबाज शरीफ के वापस आने की एज चीफ मिनिस्टर। लेकिन उन्होंने जो जो अपने ऑफिसर्स लगाए थे, अपने डिलीवरी बॉयज, उन सब का भी मैं टिकर देख रहा था, उनको कहा गया है कि इस्टेब्लिशमेंट में रिपोर्ट करें। अच्छा, अब सवाल ये है कि अगर उन्होंने बहाल होना है, एक अफसर का तबादला हो, वो पहले अपना सामान वगैरह ले जाके यहाँ रिपोर्ट करे, उसके बाद जब शहबाज साहब वापस आएंगे वो फिर कहेंगे वापस आ जाओ। तो अगर वाकई शहबाज साहब ने वापस आना है तो उनके चहीते अफसरों का सारों को पता है, चहीते नेगेटिव सेंस में नहीं कह रहा हूँ, हर आदमी कंफर्ट महसूस करता है। जैसे मैंने कभी कंफर्ट महसूस नहीं की तुम्हारे साथ प्रोग्राम, लेकिन उसके बावजूद देखें ये आपकी सहूलत नहीं है। ये देखें, ये मेरा बर्दाश्त का लेवल है। बाकी ये है कि डॉक्टर तोकीर है, डॉक्टर अजमल हैं, फुआद हसन फुआद हैं, बाकी लोग जितने भी उनको स्टैब्लिश। लेकिन एक खबर ये भी है, कोई असलम नामी कोई शख्स है बड़ा इस वक्त सरगर्म है। अभी उसका असलम खान तो नहीं, असलम खान नहीं, वो कोई और हमारा असलम, वो असलम साहब जो है इस वक्त लगे हुए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि नून में से भी बंदे तोड़े जाएं, काफ में से भी और फॉरवर्ड ब्लास्ट से। बहरहाल उस असलम साहब का पता करके अब आ जाए। हमने आज जो अपने प्रोग्राम का हमारा फोकस ये है ब्रादर के जो हम गए थे। अच्छा, एक और बात, एक हाँ ये इधर स्टॉप करेगी। एक तो यह है कि अब नून आपको मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप खुद पिटीशन में जा रही है, खुद। इससे पहले तो कल मैंने प्रेडिक्ट वही नहीं, हाँ बाकायदा हारिस साहब और अशतर साहब, बाकी लोगों को टारगेट मिल गया। मेरे ख्याल में 2 से 7 दिन चाहिए होंगे, वो खुद पेश होंगे चीफ जस्टिस पाकिस्तान साहब। अगर आप बेंच का मामला जो है वो असर रहेंगे, मैं भी को उससे थोड़ा सा इंस्पिरेशन लेकर बोलता चला जाऊंगा। तो सक्खर में जो हमने वक्त गुजारा, लोगों के पास गए थे, वहां की जो प्रेस क्लब है, दे वर वेरी काइंड, उन्होंने अपना जगह हमें दी। वहां जितने भी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे, हर पार्टी की हमने कोशिश की। हमारा जहाज लेट भी हो गया था, 3.5 घंटे स्ट्रेट हम एयरपोर्ट से वहां पहुंचे, और उन कारकुनों का शुक्रिया कि वो सारे हमारा इंतजार कर रहे थे। जाते ही हमने उनसे गुफ्तगू वगैरह शुरू कर दी। तो ज्यादा बेहतर है कि का मामला है,
اپنے ایک دوست کو یاد کرتے ہیں، سعید سرہندی، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے۔ ایک سینئر جرنلسٹ تھے، ہمارے ساتھی تھے، کولیگ تھے، پچھلے سال جب ہم گئے تھے ہمارے میزبان تھے، اس بار وہ اس دنیا میں نہیں، ہم ان کے گھر پہ گئے، ہم نے فاتح بھی کی ہے، تو بہرحال آج کے پروگرام میں ہمیں وہ بھی یاد آتا ہے، اور وہ سعید ہمیں سرہندی۔ بلکہ جتنا عرصہ ہم سکھر میں رہے بہت یاد آتے رہے، تو آئیے ہم دیکھتے ہیں سکھر کے سیاسی میں کارکن، ہم نے کیا کیا اور لوگوں نے ہمارے اور سب سے بڑی بات ہے سیاسی کارکن تھے اس میں ہر پارٹی کے، ان کی دیکھتے ہیں آ رہا کیا ہے۔ میں اور مشتاق منہاس صاحب کے پاس جو آئے ہیں کہ ابھی ہم لوگ اپنے اپنے طور پر، اور مجھ سے مشتاق منہاس تو بہت ہی زیادہ آپ میں سے جو لوگ بولتا پاکستان دیکھتے ہیں، مشتاق منہاس نے تو اپنی پوری زندگی لگا دی کہ افتخار چودھری کو بحال کروانے میں، تو جب ان کی ریسٹوریشن کا اعلان ہوا تو یہ تو بہت خوش ہوئے، ہم لوگ بھی خوش ہوئے، لیکن ہمارے ہاں وہاں پہ کچھ اس طرح کے بیانات آئے، مولانا فضل الرحمان نے دیے، یہاں سے پیر مظہر الحق صاحب نے دیے، پھر کچھ ایم کیو ایم کے بھی آئے، کہ اس طرح کا ہوا کہ جی یہ تو پنجاب کا مسئلہ ہے، چھوٹے صوبوں کے لوگ اور خاص طور پر سندھ کے لوگ کو اتنے خوش نہیں ہوئے۔ تو بالکل بغیر کسی تکلف کے آپ میں سے سب سے پہلے کون یہ اس بات کا جواب دے گا؟ مجھے تو شروع کر دیں بسم اللہ۔ جی بھائی آپ کو۔ نام دن خوشو میرا نام ہے، میں جنرل سیکرٹری ہوں پاکستان مسلم لیگ یونین کا، جی، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو لوگ بات کرتے ہیں قطعی اس کا کوئی اثر نہیں ہے۔ سکھر ضلع کی میں بات کرتا ہوں، یہاں پر وہ جو لوگ جو گاؤں گوٹ میں رہتے ہیں، کیونکہ پچھلا جو دور ان کا گزرا ہے چودھری افتخار صاحب کا، اس زمانے میں ایک چینج آ گیا تھا ہمارے پاس۔ چینج یہ آیا کہ جیسے رات کو ناکوں پہ پولیس بیٹھ جاتی ہے، فاٹکوں کے قریب میں پولیس بیٹھ جاتی ہے۔ جب افتخار چودھری تھے تو شناختی کارڈ کے بہانے میں پولیس والا جو ہے 50 روپے نہیں لوٹتا تھا۔ جب افتخار چودھری صاحب چلے گئے تو وہ دھندا دوبارہ سے شروع ہو گیا۔ اس لیے جب افتخار چودھری دوبارہ بحال ہوئے ہیں تو عام آدمیوں کی ایک امید بندی ہے، گاؤں گوٹ میں لوگوں کی امید بندی ہے کہ اب انصاف ملے گا۔ جو لوگوں کا آپ کا خیال ہے 23 مارچ سے جو ہے شناختی کارڈ پولیس نہیں دیکھے گی، 50 روپے نہیں لے گی؟ میرے خیال میں تو یہ ہوگا کہ انشاءاللہ شناختی کارڈ ضرور چیک کرے گی، لیکن اب جیب میں ہاتھ نہیں مارے گی۔ سید سردار علی شاہ جیلانی، ایڈوکیٹ، ڈویژنل پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف اور پریزیڈنٹ سکھر لائرز الائنس۔ بات یہ ہے کہ جناب چودھری افتخار کی جو بحالی ہے اور اس میں جو مین رول ہے تحریک میں، وہ سکھر کے وکلاء کا سب سے بڑا رول ہے، کیونکہ پورے پاکستان کو پتا ہے کہ جب 9 مارچ کو ان کو معزول کیا گیا تھا تو سب سے پہلے اپریل میں ہائی کورٹ بار سکھر نے ان کو ریسیپشن دیا تھا، اور وہاں سے جو پہلے تحریک کا جو پہلی بارش کا بوند پڑی تھی وہ سکھر سے۔ اچھا بھائی، کوئی یہاں پہ ہمارا بھائی پیپلز پارٹی کا ہے؟ جی اچھا، آغا سیف اللہ پٹھان، ممبر فیڈرل کاؤنسل پاکستان پیپلز پارٹی۔ افتخار چودھری صاحب کی بحالی سے یہاں پر کیا، یعنی آپ کے جو افتخار چودھری صاحب بڑا اچھا ہوا، بحال ہو گیا ہے، بحال کیا ہم لوگوں نے۔ تو آپ کی پارٹی رکاوٹ کیوں ڈال رہی تھی؟ آپ کہہ رہے ہیں ہم نے بحال کیا، لیکن ہم کہہ رہے تھے کہ جو پہلے بیٹھا ہوا ہے جج، تو اس کو بھی ایزی رستہ تو آپ دینا، اس کو بھی پینشن ملے، یعنی سیف پیسج ملے ان کو، سیف پیسج ملے نا اسے، اور تو ہمارا کوئی نہیں تھا۔ اچھا ہمارے پاس کوئی ایم کیو ایم کے ساتھی ہیں جو اس موضوع پہ کچھ کہیں گے؟ محمد قطب الدین زونل انچارج ایم کیو ایم سکھر کے عوام نے بھی جس طرح جیسے کہ ایم کیو ایم کا موقع اس کے جو ہے اس کی حمایت کرتے ہوئے اس کو بالکل اچھا ایک اقدام قرار دیا ہے، اور افتخار چودھری صاحب کی بحالی کا بالکل سکھر کی عوام نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا ہے، ایم کیو ایم نے بھی اپریشیٹ کیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب جو پنجابی تھے وہ نکل آئے جب حصار توڑ کے، تو انہیں پولیس نے کچھ نہیں کہا، اگر کوئی اور ہوتا تو نہ نکلنے دیتے، چھوٹے صوبے کا ہوتا مثال کے طور پر۔ کیا یہاں پہ ایسی کوئی سوچ ہے کسی کی؟ مولانا عبید اللہ بھٹو، ممبر جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ۔ آپ کے تو انہوں نے کہا اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب، پورے سندھ کے اندر یہ تحریک بالکل ناکام گئی اور یہاں کے لوگوں نے کوئی ساتھ نہیں دیا۔ ہاں اتنا تھا کہ جیسے عمران خان کی پارٹی ہے اور انہوں نے ان کے کارکن یہاں نکلا، وہ بھی 2-4، اور مسلم لیگ نواز والے وہ بھی یعنی کہ آٹے میں نمک کے برابر نکلے، اور 1-2 اور پارٹیاں تھی جو نکلے، لیکن یہاں واقعی یہ تاثر بالکل میں سمجھتا ہوں بالکل صحیح تھا کہ نہ پنجاب نے نہ سندھ نے جو ہے نا وہ دکھایا